नाज़रीन, इस वक्त ईसाई और सेहूनी दुनिया एक आलमे खुशी और सरमस्ती में है। उनका ख्याल है कि अब वो वक्त करीब आन पहुंचा है जब पूरी दुनिया पर उनकी हुकूमत कायम हो जाएगी। ईसाइयों और यहूदियों की खुशी की वजह यह है कि वो एक ऐसी सुर्ख बिछिया को पाने में कामयाब हो गए हैं जिस पर सुर्ख रंग के अलावा एक बाल भी किसी दूसरे रंग का नहीं है। आखिर सुर्ख बिछिया का सेहूनियों और ईसाइयों की खुशी से क्या ताल्लुक है? सबसे पहले तो इस इबहम को दूर करते हैं। सेहूनियों का अकीदा है कि जब तक हैकल सुलेमानी की तामीर नहीं होती उस वक्त तक मसीहा इस दुनिया में तशरीफ नहीं लाएंगे। हैकल सुलेमानी की ये तीसरी तामीर होगी जो सेहूनियों के नज़दीक आखिरी है। हैकल सुलेमानी की मुख्तसर तारीख का अगर जिक्र किया जाए तो बैतुल मक़दस ही इसराइल का दारुल हुकूमत क्यों के उन्वान से हम पहले ही ये वीडियो आपकी सूरत में आपके खिदमत में पेश कर चुके हैं। हमने पहले ही आपको बताया था कि ये दर हकीकत मामला क्या है। हैकल सुलेमानी की असर नौ तामीर के लिए सब कुछ तैयार है, मगर सेहूनी रब्बी कहते हैं कि इस वक्त यहूदी हालत नापाकी में है। जब तक उन्हें पाक नहीं कर दिया जाता उस वक्त तक हैकल के अहाते में दाखिले की इजाजत नहीं दी जा सकती। अगर इसके बरखिलाफ किया गया तो यहूदियों पर बड़ी आसमानी आफत आएगी। अब सवाल ये पैदा होता है कि यहूदियों को पाक किस तरह से किया जाएगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने एक संदूक अता किया था जिसे ताबूत सकीना कहते हैं। इस बारे में हम पहले ही इसका भी जिक्र कर चुके हैं कि यह संदूक एक अलग खैमे में रखा जाता था जहां पर हजरत हारून अलैहिस्सलाम समेत किसी को जाने की इजाजत नहीं थी। साल में सिर्फ एक दिन जो त्यौहार का दिन होता था उस खैमे में हजरत हारून अलैहिस्सलाम जाते थे और अल्लाह ताला से अपनी कौम के लिए बख्शिश तलब करते थे। उस खैमे में जाने से कबल एक गाय और 2 बकरे कुर्बानी के लिए लाए जाते थे। सबसे पहले गाय की कुर्बानी पेश की जाती थी। उस गाय को उसके खून, गोबर, चर्बी, खाल समेत जला दिया जाता था। इससे हजरत हारून अलैहिस्सलाम की पाकी वजूद में आती थी, यानी उनसे लाइल्मी में भी जो खताएं सरजद हुई थीं अल्लाह पाक उन्हें मुआफ फरमा दिया करते थे। इसके बाद 2 बकरे लाए जाते थे, उनकी कुरानदाजी होती थी। जिस बकरे का नाम कुरानदाजी में निकल आता था उसकी कुर्बानी गाय की तरह करके जला दिया जाता था। उस बकरे की कुर्बानी से बनी इसराइल गुनाहों से पाक होते थे। दूसरे बकरे के सर पर हजरत हारून अलैहिस्सलाम हाथ रखकर बनी इसराइल के तमाम गुनाहों को उस पर मुंतकिल कर दिया करते थे और फिर उस बकरे को बयाबान में आज़ाद छोड़ दिया जाता था। सेहूनियों का मानना है कि यहूदियों की पाकी उस वक्त तक अमल में नहीं आ सकती जब तक सुर्ख रंग की बिछिया की कुर्बानी ना पेश की जाए। इस सुर्ख बिछिया का गुज़श्ता 2000 बरसों से यहूदी रब्बी इंतजार कर रहे हैं। यह सुर्ख बिछिया उन तमाम शराइत पर पूरी उतरनी चाहिए जो यहूदी मजहबी कुतब में मौजूद हैं, यानी ये बेऐब हो और मुकम्मल तौर पर सुर्ख हो। इसका एक बाल या एक रुआं भी किसी दूसरे रंग का नहीं होना चाहिए, हत्ता कि इस पर कोई तिल भी नहीं होना चाहिए। चंद रब्बी 2 बालों तक की छूट देते हैं कि अगर सुर्ख रंग के अलावा पूरे जिस्म पर 2 बाल किसी और रंग के हों तो इसकी छूट है। इस सुर्ख बिछिया के बगैर सेहूनी गलबे की रेशा दवानियों को उसकी तकमील के लिए आगे नहीं बढ़ाया जा सकता। इसलिए इस बिछिया की तलाश पूरी दुनिया में जारी थी। कई दफ़ा ऐसी सुर्ख बिछिया को ढूंढ भी लिया गया, मगर मजहबी रहनुमाओं के मुताबिक ये तमाम शराइत पर पूरा नहीं उतरती थी। इसलिए फिर से नई तलाश शुरू कर दी गई। चूंकि सुर्ख बिछिया कहीं से दस्तयाब नहीं हो रही थी और सेहूनियों के सब्र का पैमाना लबरेज होता जा रहा था, इसलिए उन्होंने शॉर्टकट ढूंढा। तीसरे हैकल सुलेमानी की तामीर के लिए इसराइल में बाकायदा एक इदारा द टेम्पल इंस्टीट्यूट के नाम से काम कर रहा है जिसमें हर तरह के माहिरीन मौजूद हैं। उन्हें पता चला कि टेक्सास के एक फार्म में सुर्ख रंग की ऐसी गायें मौजूद हैं जो उनकी शराइत के करीब करीब हैं। गाय की इस नस्ल का नाम रेड एग्नेस है। उनके माहिरीन टेक्सास के इस फार्म में पहुंचे और उन्होंने रेड एग्नेस के एम्ब्रियोस हासिल किए और उसके बाद इसराइल में एक फार्म में जहां पर गाय की अफजाइश होती थी बेऐब सुर्ख रंग की बिछिया की बजरिया टेस्ट ट्यूब तरीके से पैदाइश की कोशिशें शुरू कर दी गईं। कुछ अर्सा कबल इसराइली माहिरीन मतलूबा बच्चा पैदा करने में कामयाब हो गए थे जो मुकम्मल तौर पर सुर्ख रंग का था। तहम सेहूनियों की उम्मीद पर उस वक्त आस पड़ गई जब उन्हें पता चला कि यह बच्चा नर है, मादा नहीं। मजहबी शराइत की रूह से बिछिया दरकार है, बछड़ा नहीं। इसके बाद दोबारा कोशिशें शुरू कर दी गई हैं। द टेम्पल इंस्टीट्यूट एक सुर्ख रंग की बिछिया हासिल करने में भी कामयाब हो चुका है। इंस्टीट्यूट के माहिरीन रबियों के हमरा रोज इस बच्चे का मुआयना करते हैं। अगर सूरत हाल मतलूबा शराइत के मुताबिक रही और यह बिछिया किसी हादसे या तबई मौत का शिकार न हुई तो इसकी कुर्बानी 2 साल की उम्र में मुजव्जा हैकल सुलेमानी के दरवाजे के बाहर की जाएगी।
اس کے گوشت کے ٹکڑوں، کھال، خون، چربی و گوبر کو سب کو خوشبودار لکڑیوں میں جلایا جائے گا۔ اس کی راکھ کو مطلوبہ شرائط رکھنے والے پانی میں ملا کر منتخب کاہنوں پر چھڑکا جائے گا تاکہ وہ ہیکل سلیمانی کے تمام علاقوں میں جا سکیں اور ہیکل سلیمانی کی تعمیر شروع کی جا سکے۔ عیسائیوں کا عقیدہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آ کر عیسائیت کی تجدید کریں گے، جبکہ یہودیوں کا عقیدہ ہے کہ یہودیوں کی بالادستی قائم ہوگی، اس لیے دونوں ہی خوش ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دنیا میں آمد کا مطلب ہے کہ قیامت کے لیے کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو گیا۔ عیسائیوں کا عقیدہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے صلیب پر چڑھ کر ان کے سارے گناہوں کا کفارہ ادا کر دیا ہے، اس لیے سارے عیسائی بلا حساب کتاب جنت میں داخل کر دیے جائیں گے، جبکہ کچھ ایسا ہی عقیدہ یہودیوں کا بھی ہے۔ اس لیے ان دونوں مذاہب کے ماننے والے انتہا پسندوں کی کوشش ہے کہ کسی طرح قیامت کی شرائط کو پورا کر دیا جائے تاکہ وہ جنت میں فوری طور پر داخل ہو سکیں۔ اس دنیا پر ایک عالمگیر شیطانی حکومت کے قیام کی سازشوں سے خود بھی ہوشیار رہیے اور اپنے آس پاس آنے والوں کو بھی خبردار رکھیے اور انہیں بتاتے رہیے کہ در حقیقت یہ معاملہ کیا ہے اور اس کی حقیقت کیا ہے۔ عالمی یہودی فلسطین کے انجام کو ایک گائے کے انجام سے جوڑتے ہیں۔ حاخومو نے یہ عقیدہ بیان کیا ہے کہ ہیکل کا پہاڑ جو یہودی قوم کی ابدی عبادت گاہ ہے اور اس کی زمین ہمارے ہاتھ آ جائے گی کہ رب کی طرف سے سرخ گائے کا اشارہ دیا جائے گا اور پھر اس کے بعد سے ہیکل سلیمانی کی فوری تعمیر شروع کر دی جائے گی۔ بعض یہودی یہ خیال کرتے ہیں کہ یہ گائے وہ گمشدہ اور مطلوبہ حمزہ وصل ہے جو ہیکل کی تعمیر نو سے واسطہ قائم کرتا ہے۔ حاخامو نے گائے سے متعلق جس پیشگوئی کی طرف اشارہ کیا ہے وہ اصحاح نمبر 19 کتاب گنتی تورات میں یوں ذکر کی گئی ہے کہ رب سے موسیٰ اور ہارون نے بات کی اور فرمایا کہ شرعی فریضہ ہے جس کا رب نے یہ کہتے ہوئے حکم دیا ہے کہ بنی اسرائیل سے کہو کہ وہ تمہارے پاس ایک سرخ صحت مند گائے لائیں جس میں کوئی عیب نہ ہو اور اس پر جوا رکھا گیا ہو، اور پھر تم اس کو العازار کہن کے حوالے کر دو اور محلے سے باہر اس کے سامنے اس کو ذبح کیا جائے اور کہن اس کا خون اپنی انگلی سے لے اور 7 سال تک اجتماع کے خیمے کے سامنے اس کے چھینٹے دیے جاتے رہیں اور اس کے سامنے گائے جلائی جائے اور اس کی کھال، اس کا گوشت، اس کا خون ماں گوبر جلایا جائے۔ کہن زوف اور قمص کی لکڑی گائے کے جلانے کے دوران بیچ میں ڈالے گا، پھر کہن اپنے گھپڑے دھوئے گا۔ قرآن مجید میں یہودیوں اور گائے کا تذکرہ ملتا ہے کہ ان کے نبی علیہ السلام نے گائے ذبح کرنے کا ان کو حکم دیا تھا، لیکن نافرمان اور خبیث فطرت قوم نے اپنے اولو العزم پیغمبر سے حیل و حجت کی انتہا کر دی اور گائے کی صفات بارے میں اشکالات پیش کرنا شروع کر دیں۔ قرآن مجید میں اس گائے کا جو ذکر ملتا ہے اسے یہودی تیسرے ہیکل سلیمانی کی تعمیر کے لیے ذبح کی جانے والی 10ویں گائے سے منسوب کرتے ہوئے اس کو ان تمام صفات کا حامل قرار دیتے ہیں۔ اس گائے کی دریافت کو رب کی طرف سے اشارے پر محمول کیا جاتا ہے۔ اس سے قبل پہلے ہیکل کی تعمیر کے موقع پر 1 گائے اور دوسرے ہیکل کی تعمیر پر 8 گائے ذبح کرنے کی بات کی جاتی ہے۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ تورات کے مطابق جب بھی خیمے میں کسی انسان کی موت ہو تو جو بھی خیمے میں تھا اور جو بھی داخل ہوگا نجس ہو جائے گا۔ ہر کھلا برتن جو کپڑے سے نہ ڈھکا ہو نجس ہوگا، اور جو شخص جو کسی مقتول میت انسان کی ہڈی یا قبر کو چھو لے وہ نجس ہو جاتا ہے، اور جو بھی نجاست والا پانی چھوئے وہ نجس ہو جاتا ہے، اور پھر نجس شخص جس کو چھو لے وہ نجس ہو جاتا ہے۔ اس طرح یہ دائمی نجس قرار پاتے ہیں، اور دلچسپ امر یہ ہے کہ یہ نجاست سرخ گائے کی راکھ سے ہی دور ہوگی، اور جب تک یہودی پاک نہیں ہوں گے وہ ہیکل کی تعمیر نہیں کر سکتے۔ سرخ گائے کے لیے لازم ہے کہ اسے قدرت سے باہر لے جایا جائے ذبح کرنے کے لیے، اور ذبح کرنے کے بعد اس کو مکمل جلا دیا جائے۔ ان رسوم کو ادا کرنے کے لیے حاخام یا کہم کی نگرانی ہو، راکھ پاکی اور ان شرری روحوں کو دور کرنے کے لیے استعمال کی جائے جو اپنے مردوں کے جسم چھونے سے یہودیوں میں منتقل ہو سکتی ہے۔ تلمود کے مطابق گائے کا ظہور دور طہارت کا آغاز ہے، جس سے ان کے نزدیک عظمتوں کا دور شروع ہوگا۔ جب اس گائے کو دریافت کر لیا جائے تو اس کو اوپر ذکر کیے گئے رسوم ادا کرنے کے بعد اس کی راکھ کو ذخائر آب میں گھول دیا جائے گا اور نلوں کے ذریعے ہر گھر تک پہنچایا جائے گا تاکہ اس سے سب پاکی حاصل کر لیں۔ اس گائے کو ذبح کرنے کے لیے بحر مردار ڈیڈ سی کے قریب ایک علاقے میں مقدس مذبح بھی تیار کیا جا چکا ہے، اور معدنیات کی ایک اسرائیلی کمپنی نے 30 میٹر کی لمبائی میں اس طرح تیار کیا ہے جیسا کہ عہد قدیم میں مذبح تھا، اور اس مذبح کو کسی بھی مناسب وقت پر اسے منتقل کرتے ہوئے ہیکل کی تعمیر کے درمیان سجا دیا جائے گا۔ گائے کو ذبح کرنے کے دن کا تعین گائے کی دریافت کے دن پر منحصر ہے۔ یہ اس لیے مبہم رکھا گیا ہے کہ پہلے ہی اگر یہ دن بتا دیا جائے کہ گائے کی دریافت ہونے کے کتنے دن بعد اسے ذبح کیا جانا چاہیے تو ایسی صورت میں مطلوبہ گائے معین ایام کی تکمیل سے قبل ہی فوت ہو جائے تو ان کے منصوبے دھرے کے دھرے رہ جائیں گے۔